फार्मर एजुकेशन एक्सटेंशन सर्विसेज इनको कैसे हम इफेक्टिवली इस्तेमाल कर सकते हैं? कि ज़िम्मेदार जो है उनको हम इस तरह एजुकेट करें कि जो अगर आपने अच्छा बीज बनाना है उसको टाइम पे आपने उसकी बिजाई करनी है। आपको क्या लगता है कि हमारे यहाँ क्या चैलेंजेस हैं सीड स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर? अच्छा पॉइंट उठाया है, स्टोरेज तो है ही नहीं ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कहो सिंजेंटा ज़रूरी पॉडकास्ट में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद। मैं हूँ आपका होस्ट फरहानुल हक। नाज़रीन, अगर ज़राअत की बात करें तो शुरुआत बीज से होती है। बीज अगर सेहतमंद है, अच्छी क्वालिटी का है, तो फसल भी सेहतमंद होगी, ज़्यादा पैदावार भी होगी। बेस्ट प्रैक्टिसेस, दवाई, खादें, ये सब चीज़ें बात की बात है, लेकिन बुनियाद बीज है। और अगर पाकिस्तान की बात करें तो लोकल सीड प्रोडक्शन एक चैलेंज रहा है। अभी भी सीड इंपोर्ट होता है और इसकी लोकल प्रोडक्शन में बहुत सारे चैलेंजेस हैं फिलहाल। इसी मौजू पे हमने बात करने के लिए आज दावत दी अपने स्टूडियो में हमारे मेहमान डॉक्टर आबिद महमूद साहब, जो कि CEO हैं पंजाब एग्री रिसर्च बोर्ड पार्क के। डॉक्टर साहब, सर खुशामदीद, वेलकम टू द शो सर। शुक्रिया जी। अच्छा डॉक्टर साहब, हम चाहते थे कि ये जो लोकल सीड प्रोडक्शन है इसको स्ट्रेंथन कैसे किया जाए, एक तो ये, और जो चैलेंजेस हैं फार्मर एंड पे भी इनके ऊपर बात की जाए। सबसे पहले ये एक टॉपिक है जो कि बहुत सारे नाज़रीन के लिए नया है। हम सुनते तो हैं कि जी सीड का मसला है, फिर क्या मसले हैं। तो हम चाहते, सबसे पहले मैं चाहूँगा कि बड़ा बेसिक इसको तोड़ के ना ज़रा समझाएं नाज़रीन को कि लोकल सीड प्रोडक्शन में हमें क्या चैलेंजेस आते हैं, क्यों हम आज भी सीड इंपोर्ट करते हैं, हम क्यों तरक्की याफ्ता ग्लोबली बेस्ट प्रैक्टिसेस जहाँ पर हैं उनको में जहाँ से इंपोर्ट करते हैं, हम सारे फहरिस्त के मालिक क्यों नहीं खड़े हो सकते। बहुत सारे सवाल आते हैं मेरे ज़हन में, लेकिन पहले स्टार्ट करते हैं कि क्या चैलेंजेस हैं लोकल सीड प्रोडक्शन के। जो लोकल सीड प्रोडक्शन है ना, बहुत सी फसलों का तो हम पैदा कर रहे हैं। मसलन गंदम का 100% बीज पाकिस्तान का है, जो है शुगर केन जो है गन्ना, उसका 100% पाकिस्तान का है। राइस में आदो आद, क्योंकि जो हमारी वैराइटीज़ हैं बासमती वो 100% पाकिस्तान का है, जो हाइब्रिड्स हैं वो बाहर से आता है। तो इस तरह बड़ी बड़ी फसलें जो एक हैं वैराइटीज़, एक है हाइब्रिड्स। अच्छा, जो हाइब्रिड है वो अभी पाकिस्तान की जो रिसर्च है वो इस लेवल की अभी शुरू हुए हैं। पिछले 5-7 साल से कुछ हाइब्रिड हमारे बने हैं और वो मार्केट में आए हैं। लेकिन जो जहाँ से ये बीज आ रहा है उन्होंने, मैं जिस तरह एग्जांपल दूंगा कि ये राइस का जो है जो पैडी, तो वो मोटा चावल जो है इसका हाइब्रिड जो है वो सारा चाइना से आता है, तो इसलिए उसका बीज भी चाइना से आता है। क्योंकि जो हाइब्रिड बनाएंगे वो फिर उसको सिक्योरिटी चाहिए उनको, अपनी जो वो कंपनी है, तो इस तरह वेजिटेबल का है। तो इस तरह है कि ये पाकिस्तान में पैदा तो हो सकता है बीज, कोई मसला नहीं है। वो कंपनियां अगर इधर चाहें तो वो बीज बना सकती हैं। अब हमारी पॉलिसी भी थोड़ी सी ऐसी है कि इंडिया ने फ़र्ज़ करें पॉलिसी बनाई हुई है कि अगर बाहर का बीज किसी कंपनी ने लाना है तो वो 3 साल लाने की इजाज़त देते हैं, और उस दौरान आप अपनी मार्केट देख लें जितनी भी है, फिर इंडिया के अंदर अपना बीज बनाएं। अभी हमारी ये पॉलिसी नहीं है। अगर हमारी ये पॉलिसी बन जाए कि 3 साल आप करें, अक्सर मुल्क ऐसे ही करते हैं कि वो पहले, ज़ाहिर है पहले साल तो कोई नहीं बनाया कि उन्होंने अपनी मार्केट देखनी होती है। तो यहाँ बीज हर चीज़ का बन सकता है, सब्जियों का भी बन सकता है, मकई बल्कि बनता रहा है, मकई का भी बीज बन सकता है जो बाहर से आते हैं, राइस का भी जो हाइब्रिड है अभी तो सीड बन रहा है। तो ये कोई ऐसा यानी कि कोई टेक्निकल मसला नहीं है कि पाकिस्तान में बीज नहीं बन सकता। अच्छा, एक और चीज़ है, ठीक है हमारे पास लोकल बीज आ रहा है, क्या वो उस क्वालिटी का बन रहा है सर जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मीट करती है? हाँ, जो बीज यहाँ पे बन रहा है ना, फ़र्ज़ करें गंदम का बीज है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं और वही स्टैंडर्ड हम जो है उनको फॉलो कर रहे हैं। मतलब उसकी जर्मिनेशन इतनी होनी चाहिए, उसकी प्योरिटी, 2-3 किस्म का बीज होता है, एक प्री बेसिक होता है, एक बेसिक होता है, एक सर्टिफाइड होता है। तो हमने वही स्टैंडर्ड अडॉप्ट किए हुए हैं जो अमेरिका के हैं या यूरोप के हैं या बाकी मुल्कों के हैं। तो हमारा फेडरल सीड सर्टिफिकेशन एंड रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट है। जो भी बीज पाकिस्तान में, जिस तरह मैंने आपको बताया है, खा वो कपास का है, खा गंदम का है या बाकी चीज़ों का है, तो वो जो स्टैंडर्ड है बिल्कुल उसको मेंटेन करता है। उसकी जर्मिनेशन जो होती है उतनी ही होती है जितनी, उससे अलावा तो वो फिर अप्रूव ही नहीं होता, वो टैग इशू करते हैं। इसी तरह उसकी प्योरिटी है, उसके अंदर कोई दूसरा बीज ना हो, ये सारी चीज़ें हम बिल्कुल उसके मुताबिक, इसीलिए तो हमारी गंदम की पैदावार है, इसलिए मुल्क खुद कफील है इन चीज़ों के अंदर। और सर अगर आप कॉटन की बात करें तो कॉटन पे हमें एक डिक्लाइनिंग ट्रेंड नज़र आता है। उसकी मेन वजूहात आपको क्या नज़र आती हैं? क्या वो सीड का मसला है, क्या वो बाकी फसलों का ज़्यादा प्रॉफिटेबल होना है, वजूहात क्या हैं सर?
हाँ, दो चीज़ें बीज के अंदर होती हैं। एक बीज के अंदर ये चीज़ होती है कि वो वैरायटी या हाइब्रिड के अंदर पोटेंशियल कितना है, वो एक अलग चीज़ है कि आपने वैरायटी बनानी है या हाइब्रिड बनाना है, उसको करना है। दूसरा ये है कि फिर वो जो चीज़ आपकी बन जाए उसका बीज आपने मल्टीप्लाई करना है। तो बीज मल्टीप्लाई करने का तो कॉटन का कोई मसला नहीं है, लेकिन जो हम कॉटन ग्रो कर रहे थे हमारा बहुत अच्छी थी। हमने मतलब जो है 1.5 करोड़ बेल तक जो है हमने पैदा की पाकिस्तान के अंदर, और यही मुल्क था, यही सब कुछ था, यही ज़िम्मेदार थे। अब ये हो गया कि कॉटन प्रॉफिटेबल नहीं रही, ना सिर्फ पाकिस्तान में, दुनिया में भी नहीं रही। उसकी वजह ये है, जो टेक्निकल वजह है, कि लोगों ने सिंथेटिक कपड़े पहनने शुरू कर दिए। पहले लोग कॉटन पहनते थे, अब लोग कॉटन के कपड़े बहुत कम लोग पहनते हैं। अगर पहनते हैं तो वो मिक्स उसको पल पड़ जाते हैं, उसको और मसले मसाइल हैं। ये जितने प्लेयर हैं कॉटन के कपड़े पहनते थे, अब एक सबसे जो महंगा कपड़ा होता है ना, वो प्लेयर पहनते हैं, जिसने करोड़ों का टेनिस का प्लेयर है, फुटबॉल का प्लेयर है, वो सारे तो कॉटन के। अब 100% उन्होंने जो है वो ये सिंथेटिक जो पॉलिस्टर के कपड़े। दूसरे नंबर पे शहजादे जो अमीर लोग होते हैं, जिस तरह उन्होंने भी सिंथेटिक। उसकी वजह ये हुई कि जो सिंथेटिक है, पॉलिस्टर है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा रिसर्च हुई, और उसके जो है ये, क्योंकि कॉटन हम क्यों पहनते थे कि कॉटन के जो रेशा होता है वो अंदर से हालो होता है, जिस तरह पाइप होता है ना, वो अंदर उसके सुराख होता है, तो बाहर उसके का। तो जब हम पहनते हैं पसीना आता है तो उसके अंदर पानी जो है आपका पसीना अब्जॉर्व कर लेता है। अब पॉलिस्टर सिंथेटिक कपड़ा ऐसा आ गया जो कॉटन से ज़्यादा अब्जॉर्व करता है, और वो ईजी भी है कॉटन की निस्बत। तो इसलिए लोगों ने वो कपड़ा, अब पूरी दुनिया के अंदर जो कॉटन है, लेकिन अब दुनिया के अंदर क्या हो रहा है, चाइना में हो रहा है, इंडिया में हो रही है कॉटन में, वहाँ पे सब्सिडी है, हैवी सब्सिडी है इसके ऊपर कॉटन के अंदर। ठीक हो गया। अच्छा सर, आप ज़रा आते हैं कि ज़ाहिर है आपने बताया कि जी लोकल सीड प्रोडक्शन होती है यहाँ पर, मुख्तलिफ फसलों की होती है। नाज़रीन के लिए मैं चाहूँगा कि इस बात पे ज़रूर आप रोशनी डालें कि जब एक सीड बन रहा होता है तो अगर आप थोड़ा सा प्रोसेस वॉक थ्रू करवाएं आसान अल्फाज में, कि वो क्या प्रोसेस है जैसे एक सीड गो थ्रू होता है और फाइनली वो मार्केट तक पहुँचता है। इसके अंदर सबसे पहले तो आपने वैरायटी बनानी होती है। जब एक वैरायटी बन जाती है, जिस तरह मैंने कहा ये हाइब्रिड का है, उसको 12 साल लगते हैं बनने के अंदर। आपने पहले 2 वैरायटीज़ जो हैं उनको क्रॉस करवाया, एक ए वैरायटी है, एक बी वैरायटी है। फ़र्ज़ करें आपने गंदम की वैरायटी बनाई है, तो गंदम की वैरायटी जो पहले आपकी वैरायटी थी उसको फिर को डिजीज़ लग गई, किसी वजह से वो फेल हो, तो अब आपने उसको क्रॉसिंग करनी है। फिर F1 F2 6 जनरेशन तक, 6 साल उसके ये हो गए, तो फिर इसके बाद फिर उसके ट्रायल्स होते हैं, लोकल ट्रायल्स होते हैं, फिर आप प्रोवेंशियल ट्रायल करते हैं, फिर मुल्की लेवल के ऊपर ट्रायल करते हैं। तो इस तरह फिर ये 12 साल का प्रोसेस। फिर आप ये उसका एक प्रोसेस है, गवर्नमेंट उसकी अप्रूवल की इजाज़त देती है। 2 साल के ट्रायल वो होते हैं जो फेडरल लेवल के ऊपर होते हैं। फिर वो उसके आगे सीड काउंसिल है या एक वैरायटी एवेल्यूएशन कमेटी, उसमें जाता है, तो उसमें केस होता है। तो ये सारा प्रोसेस है। अब बाहर के मुल्कों में क्या है कि बाहर के मुल्कों में इस तरह की फैसिलिटीज़ बनाई, उसको स्पीड ब्रीडिंग कहते हैं। स्पीड ब्रीडिंग का मतलब ये है, हमारा जो साइंसदान है उसके पास जो फैसिलिटी है वो साल में एक उसकी जनरेशन या एक नस्ल ले सकता है गंदम की। वो 5 या 6 उनके पास इस तरह कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट्स है, जिस तरह आपने ये यहाँ स्टूडियो में लाइट्स लगाई हुई हैं, बाकी चीज़ें की हुई हैं। आर्टिफिशियल, अब रात का टाइम है लेकिन आपने लाइट की हुई, वहाँ पे ख़ास किस्म की लाइट्स लगती हैं जिसमें ये फसल 2 महीने में पक जाती है। वो साल में 6 जनरेशन लेते हैं स्पीड ब्रीडिंग के थ्रू। अब हमारी गवर्नमेंट, जो मौजूदा गवर्नमेंट है, ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है रिसर्च के लिए, जिसमें बिलियंस रुपए का वो प्रोजेक्ट, उसमें ये फैसिलिटी जो है ये साइंसदानों को दे रही है। जो पंजाब एग्रीकल्चरल रिसर्च जो है हमारी, अयूब एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट के अंडर जो हमारे 26 रिसर्च इंस्टीट्यूट हैं मुख्तलिफ क्राफ्ट के, तो अब ये स्पीड ब्रीडिंग जो है, अगर वो ये इनको साइंसदानों को ये मिल जाती है हमारे स्पीड, फिर हमारा पीरियड वो कम हो जाएगा। अब आपने एक दफ़ा बीज बना लिया, वो तो 2 किलो 4 किलो बन गया। अब फिर उसकी मल्टीप्लिकेशन होती है कि वो बीज आपने टनों में चाहिए, क्योंकि अब फ़र्ज़ करें गंदम आपके लगती है 1 करोड़ 60 लाख एकड़ के ऊपर फ़र्ज़ करो, या जितने भी एकड़ के ऊपर, इस तरह बाकी कपास लगती है 30-40 लाख एकड़ के ऊपर, तो उसका आपको बीज चाहिए। वो फिर जो वैरायटी बन जाती है उसको मल्टीप्लाई आपने करना होता है। वो आमतौर पे दुनिया में भी ऐसे ही होता है कि वो फार्मर फील्ड के अंदर होती है, तो कंपनियाँ उसको जो है वो उनको प्री बेसिक सीड देती हैं या बेसिक सीड देती हैं, तो वो फिर फार्मर फील्ड के अंदर, पाकिस्तान के अंदर भी ऐसे ही है। ठीक हो गया डॉक्टर साहब। अच्छा डॉक्टर साहब, जहाँ सीड प्रोडक्शन की बात आती है वहाँ क्वालिटी मेंटेन करने की बात भी आती है। ये नहीं तो ऐसा इस पर रोशनी डालेगा कि मैं नाज़ीर दे कि क्वालिटी मेंटेन करने में लोकल सीड प्रोडक्शन क्या मेन चैलेंजेस आते हैं, कैसे
ہاں دیکھیں ایک تو جو ویرائٹی ڈیولپمنٹ ہے نا یا ہائیبرڈ ڈیولپمنٹ ہے اس کا پاکستان کا چیلنج یہ ہے کہ گورنمنٹ اتنے پیسے اس کے اوپر خرچ نہیں کر پا رہی جتنی ریسرچ کے لیے چاہیے، اور جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ ادھر نئی ورائٹیز یا نئی ہائیبرڈ ادھر بنا نہیں رہا، کیونکہ پاکستان ریلیٹیولی ایک چھوٹا ملک ہے، ہمارے مقابلے میں انڈیا بڑا ملک ہے، امریکہ بڑا، ایگریکلچر پوائنٹ آف ویو سے میں بات کر رہا ہوں، تو وہاں پہ کمپنیاں بیج بناتی ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہمارا بیج جو ہے وہ فیزیبل ہے بنانا، نئی ورائٹی بنانی، نئی ہائیبرڈ بنانا وہاں کے لیے، کیونکہ ایک جگہ کا بیج دوسری جگہ لگانا بہت ہی مشکل کام ہوتا ہے، تو وہ وہاں پہ سکسیس ہیں۔ اب کاٹن پورے یہاں پہ ہمارے کاٹن لیف کرل وائرس کا پرابلم آیا، پوری دنیا کی ورائٹی ادھر آ کے لگائی گئی لیکن کوئی کامیاب نہیں ہوئی، تو ہمیں اپنی ورائٹی اس طرح لوکل ورائٹی آپ کو بنانی پڑتی ہے۔ تو پرائیویٹ سیکٹر اس میں، لیکن اب جو ہے پرائیویٹ سیکٹر، لوکل کمپنیاں بھی اور ملٹی نیشن بھی وہ آگے آ رہی ہیں، تو یہ ورائٹی ڈیولپ۔ اب بیج بنانے کا جو مسئلہ ہے اس کا مسئلہ یہ ہے کہ ادھر چھوٹا ذمہ دار ہے، 90% سے زیادہ ذمہ دار جو ہیں وہ 12 ایکڑ سے کم ان کی زمین ہے، بڑے میں۔ اب بیج بنانے کے لیے تو آپ کو اس کی پیورٹی مینٹین کرنے کے لیے بڑے بڑے رقبے چاہیے اس کے، جو جس طرح ان ملکوں میں ہیں، تو ادھر وہ ہے ہی نہیں بڑے، آپ چھوٹے ذمہ دار، اس میں مکسنگ کا چانس زیادہ ہوتا ہے، کسی نے کھاد ڈال دی، کسی نے نہ ڈال دی، کسی نے اس کی صحیح اس کو جو ہے تھریشنگ اس کی ٹائم پہ کی، کسی نے نہ کی، تو اس طرح کے جو مسائل ہیں جس کی وجہ سے ہمارے بیج کی پھر کوالٹی جو ہے وہ اس طرح کی نہیں ہوتی کہ جس طرح ایک ایڈوانس کنٹری کا بیج ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک ٹرم اکثر سننے میں آتی ہے جی، ٹرپل جین ورائٹی، یہ ٹرپل جین ورائٹی کیا ہے؟ ہاں، یہ کاٹن کے اندر ہے مین، کیونکہ کاٹن جو ہماری پہلے ہوتی تھی نا تو اس کو کیڑے لگتے تھے، 2 قسم کے کیڑے لگتے تھے، ایک سیکنڈ سیکٹر کو کہتے ہیں جو رس چوستے ہیں پتوں کا، دوسرے ہوتے ہیں جو اس کو کھاتے ہیں جن کو سنڈیاں کہتے ہیں، تو وہ سنڈیاں امریکن سنڈی، لشکری سنڈی، چتکبری سنڈی، اس طرح سنڈیاں لگتی ہیں۔ تو یہ ایک جین انٹروڈیوس ہوا، بی ٹی جین اس کو کہتے ہیں، بیسیلس تھرنجینسس ہے ایک، تو بی ٹی جین ہے، وہ اگر آپ پودے کے اندر انٹروڈیوس کر دیں تو جو سنڈی جو اس کو لگتی ہے، تو وہ اگر سنڈی اس کو کھائے گی تو سنڈی مر جاتی ہے، تو اس کا ایک پروسیس ہے کہ کیسے مرتی ہے، وہ ایک لمبی ڈسکشن ہے۔ اچھا، اب اس کے اندر پھر یہ سٹیپ وائز ہوتا ہے۔ 1996 میں یہ کمرشل ہوا، اس کو آپ کہہ لیں کہ پہلا ایک جین آیا، BT1 ہم اس کو عام زبان میں کہتے ہیں، کرائی 1 AC جین، وہ دنیا میں انٹروڈیوس ہوا، وہ کاٹن میں انٹروڈیوس کرا دیا گیا، اور اس کے پیچھے 100 سال کی کہانی تھی۔ یہ کوئی 1904-05 میں یہ جو جین یہ شروع ہوئی اس کے اوپر ریسرچ، اور 1995-96 میں آ کے یہ کمرشل ہوئی، تو وہ ایک جین والی ورائٹیز آ گئی۔ اچھا، اب پاکستان کی کہہ لیں کہ یہ میں تو کہوں گا بدقسمتی ہے کہ دنیا نے 1996 میں لگانی شروع کر دی کاٹن کی، آپ نے فیلر کی بات کی نا، انڈیا 2002 میں، کوئی 2001 میں، کوئی 2097 میں، ہم نے 2010 میں اس کی اجازت دی لگنے کی۔ ہماری جو پہلی ورائٹی سنگل جین کی آئی وہ 2010 میں آئی، اس کے بعد پھر اگلا جین، ڈبل جین، ٹرپل، وہ جو جس کو ہم ڈبل جین کہتے ہیں، اس کے اندر پھر جو جڑی بوٹیاں ہوتی ہیں، اگر آپ اس کے اوپر گلائفوسیٹ کی سپرے کر دیں تو وہ پودا جس کے اندر وہ جین ہوگا وہ بچ جائے گا، باقی سارے جو ویڈز ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ تو اگر اس کے اندر وہ جین ہے تو وہ آپ نے کپاس میں انٹروڈیوس کروا دیا، کاٹن کے اوپر گلائفوسیٹ کی سپرے کریں، ہر سب چیز ختم ہو جائے گی، صرف کاٹن رہ جائے گی۔ اور ٹرپل جین جو ہے اس کے اندر پھر کرائی 1 AC، کرائی 2 AB ایک اور جین آ گیا کیڑوں کا، جو اس سے بھی زیادہ اسٹرانگ تھا، جو کیڑوں کو جو کنٹرول کرتا ہے۔ تو یہ پھر 3 جین جو جس ورائٹی میں ہوں تو اس کو ہم عام زبان میں یہاں ٹرپل جین ورائٹی کہتے ہیں، تو وہ پھر پاکستان میں اب آنی شروع ہوئی۔ لیکن ہوا یہ کہ یہ جو جین تھے، یہ جو ہمارا لوکل مٹیریل تھا، اس میں بائیو ٹیکنالوجی پروسیس کے تھرو آنا چاہیے تھا۔ بائیو ٹیکنالوجی جو پروسیس ہوتا ہے لیب کے اندر جو ہوتا ہے، اس میں پھر صرف وہی جین جو ہے وہ اس کے اندر ڈالتے ہیں، باقی ورائٹی وہی رہتی ہے۔ اب ہمارے پاس کیونکہ وہ فیسلٹی نہیں تھی تو ہمارے سائنسدانوں نے کراس کرنا شروع کر دیا کہ باہر کی ورائٹی کو لے آئے، ادھر لا کے اس میں ٹرپل جین تھا، اپنے میں کراسنگ کے تھرو ڈالا۔
جب کراسنگ کے تھرو اس کو جین کو لے کے آئے ادھر, تو جس طرح میں نے بتایا اس کو 10-12 سال, اس سے پھر باہر کا بلڈ جو ہے ادھر آ گیا ہمارے کیونکہ جب ایک کو دوسری سے اپنی ورائٹی سے کراس کرواتے ہیں 50% اس کا بلڈ آ گیا, 50% آپ کی ورائٹی کا. جب وہ F1 آیا اس کو پھر اسی سے کراس کروایا, پھر 25% ہو گیا, پھر 12% ہو گیا, اس طرح ہوتا ہے. تو جب وہ کراسنگ کے تھرو جو جین ڈالا گیا تو اس سے باہر کا وہ ہمارے انوائرمنٹ کے مطابق فٹ نہیں تھا. ورنہ ہماری جو جس طرح میں نے بتایا کہ جو ہم جب 1.5 کروڑ جو بیلز لے رہے تھے تو ہماری لوکل ورائٹیز تھیں, لوکل جرم پلان, اس میں بایو ٹیکنالوجی کے ذریعے وغیرہ, اور آئندہ بھی اگر ہم لوکل ورائٹیز میں بایو ٹیکنالوجی کے تھرو اگر ہمارے پاس اس طرح کی لیبز ہوں, وہ فیسلٹیز ہوں, اور یہ جو انسینٹیو ہو سائنٹسٹ کو, یا جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ یہ کام کرے, تو پھر یہ جو ہے وہ جین اگلا, ابھی تو یہ 3 جین 4 جین آئیں گے, 5 آئیں گے, آگے سے آگے جین اس میں ڈالتے جائیں گے. اوکے, ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر صاحب نے سیٹ کی بات کی, کوالٹی کی بات کی, پروسیس کی بات کی, اپنے واک تھرو کروایا بہت ہی اچھے طریقے سے. اچھا, اب آتے ہیں ذرا اسٹوریج انفراسٹرکچر کے اوپر. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمارے یہاں کیا چیلنجز ہیں سیٹ اسٹوریج انفراسٹرکچر کے اوپر, کیسے امپروو کیا جا سکتا ہے؟ ظاہر ہے ہر چیز کا اس کا سب کا لنکیج ہے سیٹ کی کوالٹی سے. سر ہاں, اسٹوریج جو ہے نا, یہ آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا ہے. اسٹوریج تو ہے ہی نہیں نا ادھر. اب دیکھیں تو یہ سیلاب آئے ہوئے ہیں نا, تو ہم کہتے ہیں جی ساری گندم ہماری رڑ گئی ہے, اس میں باہر پڑی جو ہے خراب ہو گئی ہے نا. تو ہمارے پاس نہ ہم اسٹوریج نہیں بنا سکے کسی بھی چیز کی اسٹینڈرڈ کی. اور بیج کے لیے تو بہت ہی سوفسٹیکیٹڈ اسٹوریج چاہیے ہوتی ہے. بیج کے اندر آپ کو ایک خاص ٹمپریچر چاہیے جس کے اوپر آپ نے رکھنا ہے, خاص ہیومیڈیٹی چاہیے, اس کے اندر کتنی لائٹ چاہیے, یہ ساری چیزیں اس کے اندر ہوں تو بیج سٹور ہوتا ہے. تو ہمارے پاس اس طرح کے سٹور نہیں ہیں, نہ پرائیویٹ سیکٹر کے پاس, نہ گورنمنٹ کے پاس. تو اس لیے جب ہم ایک بہت اچھا بیج جو ہے وہ بنا بھی لیتے ہیں, تو جب اس کو سٹور کرتے ہیں, اور پھر سیویئر انوائرمنٹ ہے, گرمی اتنی زیادہ ہے, ہیومیڈیٹی اتنی زیادہ ہے, تو وہ پھر بیج اگر صحیح سٹور ہمارا نہیں ہے تو وہ خراب ہو جاتا ہے. اور سر یہ بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ فارمر ایجوکیشن ایکسٹینشن سروسز ان کو کیسے ہم افیکٹولی استعمال کر سکتے ہیں جو سیڈ پروڈکشن ہے اس کو کوالٹی سیڈ پروڈکشن انشور کرنے کے لیے؟ بیکاز ظاہر ہے یہ لوکلی سیڈ بن رہا ہوتا ہے, اگر ہم اس میں کچھ بہتری لانا چاہتے ہیں تو ہم ان ٹولز اینڈ ٹیکنیکس کو کیسے استعمال کر سکتے ہیں؟ ہاں, اس میں دیکھنا ایک تو یہ ہے کہ ذمہ دار جو ہیں ان کو ہم اس طرح ایجوکیٹ کریں کہ جو اگر آپ نے اچھا بیج بنانا ہے اس کو ٹائم پہ آپ نے اس کی بجائی کرنی ہے, اس کے اندر جڑی بوٹیاں نہیں ہونی چاہیے, اس کی پوری کھاد ڈالنی. ہم کھاد ہی پوری نہیں ڈالتے کسی فصل کو, کیونکہ کھاد اتنی مہنگی ہے کہ یہ فاسفورس والی اور پوٹاش والی کھاد جو ہے یہ بہت مہنگی ہے. ہم یوریا صرف نائٹروجن والی کھاد ڈالتے ہیں. تو جو اگر آپ نے بیج بنانا ہے اس کے اندر تو بیلنس جو ہے, مائکرو نیوٹرینٹ بھی چاہیے, کسی کراپ کو سلفر چاہیے, کسی کو زنک چاہیے, کسی کو بوران چاہیے. یہ سارا کمبینیشن جو ہے وہ ایک خاص ریشو کے اندر اگر ہم زمین کی انالیسز کر کے اس میں ڈالیں گے تو اس کے اندر فصل صحیح ہوگی, اس کا دانہ صحیح ہوگا, اس کا بیج صحیح ہوگا. تو اب جو ہے ہمارے پاس ہم یہ نہیں ہے. اسی طرح پھر ٹائم کے اوپر کو ہارویسٹنگ کرنی, پھر مشینری ہونی چاہیے ہارویسٹنگ کرنی. اب دیکھیں نا بارشیں ہو رہی ہیں, اب تل کی فصل ہوئی ہے, ساری وہ تل کی فصل ایسی خراب ہو گئی. اسی طرح اور ویجیٹیبل جو بیج لگے ہوئے تھے یا باقی چیزیں لگی ہوئی تھیں تو وہ سارا بیج جو ہے قسم کا, کیونکہ بارشیں. تو اگر ہمارا میکنائزیشن ہو اور وہ مشینوں کے لیے ہم کریں, ایک دن میں ہم اس کو کاٹ لیں, اس کو سکھا لیں, اس کو صحیح جگہ پہ ہمارا اسٹوریج صحیح ہو اس میں رکھ لیں, تو یہ ایکسٹینشن جو ہے اس کے لیے بہت اچھا یہ کر سکتی ہے کہ وہ اگر ساری یہ فیسلٹی. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ آپ بیمار ہیں, آپ نے ڈاکٹر سے دوائی لے لی, اس نے آپ کو دوائی لکھ کے دے دی, تو آپ کے پیسے ہوں گے تو وہ لیں گے نا, وہ پرچی لے کے, تو اس سے تو کوئی فائدہ نہ ہوا نا. ایکسٹینشن نے تو آپ کو ایک کاغذ بنا دیا کہ یہ کرو یہ کرو. اگر کھاد اتنی مہنگی ہو, اگر پیسٹیسائڈ اتنا مہنگا ہو, اور وہ سیڈ بنانا پرافٹیبل ہی نہ ہو ادھر, تو پھر کوئی نہیں. اس کو پھر پرافٹیبل کرنا ہے, وہ اس میں جو ہمارا پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ ذمہ دار کو اچھے پیسے دے اور پھر وہ بیج اچھا بنائے تاکہ وہ اس کو خریدے. تو پھر یہ اگر ساری چیزیں ہم کریں تو اس سے ہمارا بیج میں بہتری آ سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا کہ پرائیویٹ سیکٹر کی انوالومنٹ کا. کیا آئیڈیل ماڈل دیکھتے ہیں آپ سیڈ پروڈکشن کے لیے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا آئیڈیل ماڈل کیا ہو سکتا ہے؟ ماشاء اللہ اتنا تجربہ آپ کا وسیع, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیسا ماڈل ہو کہ جی جس سے بینیفٹ ہو ملک کا بھی, زراعت کا بھی, سیڈ پروڈکشن بھی بہتر ہو؟ یہ جو ہمارا ماڈل ہے نا, تو یہ تو کوئی خاص ہمارے, یہ سارے ملک ایسے ہی تھے. چائنا ایسے ہی تھا, کوریا ایسے ہی تھا. وہ پچھلے 20-25 سال میں انڈیا
थाई लैंड, उन्होंने अपने मॉडल को चेंज किया है। चेंज कैसे किया है कि अब चाइना से बीज बहुत बाहर के मुल्कों में जा रहा है, आपको पता है। तो उन्होंने क्या चेंज की है कि एक तो उन्होंने साइंटिस्ट को फैसिलिटीज़ दी हैं जो भी उनको चाहिए थी। नंबर 2, उनको रॉयल्टी दी है कि ये आप इसके हिस्सेदार हैं, इसके अंदर अगर आप बीज बनाएंगे तो आपको इसका हिस्सा मिलेगा जितना भी। अगर आप उसको ये बाकी जितने एडवांस कंट्रीज़ हैं अमेरिका के अंदर, बाकी मुल्कों के अंदर, तो वहाँ रॉयल्टी दी जा रही है साइंसदानों को, तो वो साइंसदान फिर अच्छे बीज बना रहे हैं। पाकिस्तान में 2016 में प्लांट ब्रीडर राइट एक्ट पास हो गया, तो आज है 2025, तो किसी साइंसदान को कोई पैसा नहीं मिला कहीं से भी, इतने साल होने के बावजूद, उसका कानून बनने के बावजूद जो है। तो अगर इधर हम रॉयल्टी सिस्टम वो जो उन मुल्कों में जो है वो अगर हम राइज कर लें इधर, तो इधर वैरायटीज़ और हाइब्रिड अच्छी बननी शुरू हो जाएंगी। फिर इसके बाद जो है वो ज़िम्मेदार जो हैं उनको अगर हम मैकेनाइजेशन, अब इंडिया में जो बीज बन रहा है या थाईलैंड में बन रहा है, तो उनको छोटी मशीनें, उनको बाकी, ताकि उसकी कास्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है ना वो कम हो, और उसके साथ साथ उसको एडवाइस भी दें। तो इससे फिर हमारी जो बीज की क्वालिटी है वो इकनॉमिकल हो जाएगा, तो फिर ज़िम्मेदार उसको बनाना भी शुरू कर दें। नाज़रीन, सो प्रोग्राम के इख्तिताम का वक्त आ पहुंचा है। आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग था। सीड के ऊपर हमने पहली मरतबा बात की, बहुत सारे एपिसोड्स किए हैं, और सीड एक ऐसा टॉपिक था जिसमें बहुत ज़्यादा फीडबैक भी आती थी कि हम कैसे सीड प्रोडक्शन के ऊपर काम कर सकते हैं, क्वालिटी इनहांस कर सकते हैं। आई एम श्योर आप लोगों ने बहुत ज़्यादा इससे आगाही हासिल हुई होगी। अगले एपिसोड तक अपने मेज़बान फरहान उल हक को इजाज़त दीजिए। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, नाज़रीन आपका बहुत शुक्रिया, और इंशाल्लाह अगली मरतबा एक नया एपिसोड, एक नई डिस्कशन, नए सवाल, नए जवाब के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।